अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अगर आप रोजाना आने वाली जॉब सबसे पहले जानना चाहते हैं तो प्लीज सब्सक्राइब अवर चैनल, वीडियो को लाइक और शेयर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। शुक्रिया दोस्तों। इस वीडियो में हम जितनी भी एड्स आप लोगों को बताएंगे, हर एड के एंड पर उनके ऑफिस का मुकम्मल एड्रेस और फ़ोन नंबर लिखे हैं। मज़ीद तफसीलात के लिए आप लोग उनसे रब्ता कर सकते हैं। शुक्रिया। चलते हैं हमारी आज की वीडियो की तरफ। ये वीज़े कतर के लिए हैं। कतर के लिए मैसन चाहिए, सैलरी 1400 कतरी रियाल होगी। शटरिंग कारपेंटर चाहिए, सैलरी 1400 कतरी रियाल होगी। और स्टील फिक्सर चाहिए, सैलरी 1400 कतरी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 17 नवंबर को मरवा ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर छोटा लाहौर सवाबी में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए कैश वैन सेल्समैन चाहिए, जिनकी सैलरी 2386 सऊदी रियाल प्लस 596 सऊदी रियाल खाने का होगा प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 15 नवंबर को साउंड्स लाइन रिक्रूटिंग प्रमोशन ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर सेटलर टाउन रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए लाइट ड्राइवर चाहिए, जिनकी सैलरी 1600 सऊदी रियाल प्लस 250 सऊदी रियाल खाने का होगा प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 15 नवंबर को साउंड्स लाइन रिक्रूटिंग प्रमोशन ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर सेटलर टाउन रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए शिरका अल जनाहीन के लिए सीनियर इलेक्ट्रीशियन चाहिए, लाइनमैन चाहिए, जिनकी सैलरी 1700 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। इनकी उम्र 21 साल से लेके 40 साल तक होनी चाहिए। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 17 नवंबर को न्यू गोंदल मैन पावर ब्यूरो सेटलर टाउन रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए टैक्सी ड्राइवर चाहिए, जिनकी बेसिक सैलरी 1000 सऊदी रियाल प्लस कमीशन होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 24, 25 और 26 नवंबर को जेबी रिक्रूटिंग एजेंसी ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े कतर के लिए हैं। कतर के लिए यूसीसी कंपनी के लिए जिप्सम वर्कर चाहिए, सैलरी 1350 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। जीआरजी इंस्टॉलर चाहिए, सैलरी 1350 कतरी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। और टाइल मैसन चाहिए, सैलरी 1350 कतरी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। वाटर प्रूफिंग लेबर चाहिए, सैलरी 1350 कतरी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 15 नवंबर को अल फैसल ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर सेटलर टाउन रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े उज्बेकिस्तान के लिए हैं। उज्बेकिस्तान के लिए पेंटर चाहिए, सैलरी $500 प्लस खाना होगा। कारपेंटर चाहिए, सैलरी $500 प्लस खाना होगा। लेबर हेल्पर चाहिए, सैलरी $400 प्लस खाना होगा। मैसन चाहिए, सैलरी $500 प्लस खाना होगा। इनकी सेल्फ सिलेक्शन जारी है। टेस्ट सेंटर इंस्टीट्यूट ऑफ वेस्ट लंदन इस्लामाबाद। ये वीज़े उज्बेकिस्तान के लिए हैं। उज्बेकिस्तान के लिए दर्जी चाहिए, सैलरी $400 प्लस खाना होगा। कारपेंटर चाहिए, सैलरी $500 प्लस खाना होगा। और वेल्डर चाहिए, सैलरी $500 प्लस खाना होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू जारी हैं। सीवी सिलेक्शन जारी है। टेस्ट सेंटर इंस्टीट्यूट ऑफ वेस्ट लंदन इस्लामाबाद। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए लेबर चाहिए, सैलरी 1100 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। इनकी सेल्फ सिलेक्शन जारी है। साउंड्स लाइन रिक्रूटिंग प्रमोशन ओवरसीज एम्प्लॉयमेंट प्रमोटर सेटलर टाउन रावलपिंडी। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए माली चाहिए, जिनकी सैलरी 900 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। इनकी सेल्फ सिलेक्शन जारी है। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 19 और 20 नवंबर को कार ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर सेटलर टाउन रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए अल्मोनियम इंस्टॉलर चाहिए, अल्मोनियम के दरवाजे और खिड़कियों की फिटिंग का काम करने वाले। टोटल तार 300 है। इनकी सैलरी 1500 सऊदी रियाल प्लस ओवर टाइम होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 13 और 14 नवंबर को न्यू अल्फा ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए एसी एंड रेफ्रिजरेटर टेक्नीशियन चाहिए, सैलरी 1400 से लेके 1600 रियाल होगी। एसी इलेक्ट्रीशियन चाहिए, सैलरी 1400 से लेके 1600 रियाल होगी। चिल्लर टेक्नीशियन चाहिए, सैलरी 2000 से लेके 2200 रियाल होगी। सेंट्रल एंड नेटवर्क टेक्नीशियन चाहिए, सैलरी 1700 से लेके 2000 रियाल होगी। हैवी एसी इलेक्ट्रिकल इंजीनियर चाहिए, सैलरी 3000 से लेके 4000 रियाल होगी। और कम्युनिकेशन टेक्नीशियन चाहिए, सैलरी 1700 से लेके 2000 सऊदी रियाल होगी। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 14 नवंबर को न्यू अल्फा ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर रावलपिंडी में होंगे। ये वीज़े सऊदी अरब के लिए हैं। सऊदी अरब के लिए क्रियो मेंबर वेटर चाहिए, सैलरी 1000 सऊदी रियाल प्लस खाना होगा। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 17 नवंबर को जीसीसी ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर रावलपिंडी में होंगे।
یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے ٹیکسی ڈرائیور چاہیے جن کی بیسک سیلری 1000 سعودی ریال پلس کمیشن ہوگا۔ ان کی عمر 22 سال سے لے کے 50 سال تک ہونی چاہیے۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 24، 25 اور 26 نومبر کو جے بی ریکروٹنگ ایجنسی اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر مری روڈ راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے یو اے دبئی کے لیے ہیں۔ یو اے دبئی کے لیے ٹرانسکارڈ کمپنی کے لیے شٹرنگ کارپینٹر چاہیے، سیلری 1050 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ سٹیل فکسر چاہیے، سیلری 1050 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ میسن چاہیے، سیلری 1150 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ایئرپورٹ لوڈر چاہیے، سیلری 1105 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ایئر کرافٹ کلینر چاہیے، سیلری 1100 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ویئر ہاؤس ورکر چاہیے، سیلری 1000 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ کچن سٹیورڈ چاہیے، سیلری 900 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ جنرل اسسٹنٹ چاہیے، سیلری 1025 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ کارگو لوڈر چاہیے، سیلری 885 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ہاؤس کیپر چاہیے، سیلری 900 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ایئر کرافٹ کلینر چاہیے، سیلری 1100 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ سیکورٹی گارڈ چاہیے، سیلری 1920 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ بس ڈرائیور چاہیے، سیلری 2500 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ اور فیمیل کلینر چاہیے، سیلری 900 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 14 نومبر کو بلیو اسٹار ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر سیٹلٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے کریو ممبر چاہیے، ویٹر چاہیے، سیلری 1000 سعودی ریال پلس کھانا ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 17 نومبر کو الفیصل ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر سیٹلٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے اسکیمر چاہیے، سیلری 2000 سے لے کے 2500 سعودی ریال ہوگی۔ ان کی سی وی سلیکشن جاری ہے۔ محبوب انٹرپرائزز اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر راولپنڈی اور محبوب انٹرپرائزز اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر ملتان روڈ لاہور پر ان کی سی وی سلیکشن جاری ہے۔ یہ ویزے سعودی عرب کے لیے ہیں۔ سعودی عرب کے لیے مینٹیننس کمپنی کے لیے شٹرنگ کارپینٹر چاہیے، سیلری 1350 سعودی ریال پلس کھانا ہوگا۔ الیکٹریشین چاہیے، سیلری 1500 ریال پلس کھانا ہوگا۔ ایڈمنسٹریٹر چاہیے، سیلری 5700 ریال پلس کھانا ہوگا۔ پلمبر چاہیے، سیلری 1350 سعودی ریال پلس کھانا ہوگا۔ ملٹی سکل ٹیکنیشین چاہیے، سیلری 1700 ریال پلس کھانا ہوگا۔ ہیوی اے سی ٹیکنیشین چاہیے، سیلری 1600 ریال پلس کھانا ہوگا۔ پیسٹ کنٹرول ٹیکنیشین چاہیے، سیلری 1600 ریال پلس کھانا ہوگا۔ گارڈنر چاہیے، سیلری 800 ریال پلس کھانا ہوگا۔ سافٹ اسکیپ سپروائزر چاہیے، سیلری 2000 ریال پلس کھانا ہوگا۔ ہارڈ سروس سپروائزر چاہیے، سیلری 2800 ریال پلس کھانا ہوگا۔ سافٹ اسکیپ لیڈر چاہیے، سیلری 1600 ریال پلس کھانا ہوگا۔ ہیوی اے سی ٹیکنیشین چاہیے، سیلری 1800 ریال پلس کھانا ہوگا۔ ایریگیشن ٹیم لیڈر چاہیے، سیلری 1600 ریال پلس کھانا ہوگا۔ ہارڈ سروس سول ٹیم لیڈر چاہیے، سیلری 2800 ریال پلس کھانا ہوگا۔ پیسٹ کنٹرول ٹیم لیڈر چاہیے، سیلری 2300 ریال پلس کھانا ہوگا۔ بی ایم ایس آپریٹر چاہیے، سیلری 4200 ریال پلس کھانا ہوگا۔ سافٹ سروس سپروائزر چاہیے، سیلری 2000 ریال پلس کھانا ہوگا۔ ٹیم لیڈر سافٹ سروس چاہیے، سیلری 1600 ریال پلس کھانا ہوگا۔ اور ویسٹ سپروائزر چاہیے، سیلری 3300 سعودی ریال پلس کھانا ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 14 اور 15 نومبر کو یونین مین پاور سروسز سیٹلٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے یو اے کے لیے ہیں۔ یو اے دبئی کے لیے سیمی گورنمنٹ کمپنی کے لیے میسن چاہیے، سیلری 1200 سے لے کے 1600 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ سٹیل فکسر چاہیے، سیلری 1200 سے لے کے 1600 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ شٹرنگ کارپینٹر چاہیے، سیلری 1200 سے لے کے 1600 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ لیبر چاہیے، سیلری 1000 سے لے کے 1300 درہم پلس اوور ٹائم ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 18 نومبر کو گلف انٹرنیشنل ٹریڈ ٹیسٹ اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ سینٹر سیٹلٹ ٹاؤن راولپنڈی میں ہوں گے۔ یہ ویزے یو اے کے لیے ہیں۔ یو اے دبئی کے لیے سیمی گورنمنٹ کمپنی کے لیے میسن چاہیے، سیلری 1200 سے لے کے 1600 درہم پلس کھانا ہوگا۔ سٹیل فکسر چاہیے، سیلری 1200 سے لے کے 1600 درہم پلس کھانا ہوگا۔ شٹرنگ کارپینٹر چاہیے، سیلری 1200 سے لے کے 1600 درہم پلس کھانا ہوگا۔ اور لیبر چاہیے، سیلری 1000 سے لے کے 1300 درہم پلس کھانا ہوگا۔ ان کے ٹیسٹ اور انٹرویو 18 نومبر کو راولپنڈی، 19 نومبر کو سوابی، 20 نومبر کو مردان، 21 نومبر کو پشاور اور 22 نومبر کو راولپنڈی میں ہوں گے۔ یوشا انٹرنیشنل اوورسیز امپلائمنٹ پروموٹر مری روڈ راولپنڈی۔ یہ ویزے قطر کے لیے ہیں۔ قطر کے لیے جپسم ورکر چاہیے، سیلری 1350 قطری ریال ہوگی۔ جی آر جی انسٹالر چاہیے، سیلری 1350 قطری ریال ہوگی۔
टाइल मैसन चाहिए, सैलरी 1350 कतरी रियाल होगी। वाटर प्रूफिंग लेबर चाहिए, सैलरी 1350 कतरी रियाल होगी। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 15 नवंबर को GCC ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर रावलपिंडी में होंगे। ये वीजे कतर के लिए हैं। कतर के लिए इलेक्ट्रीशियन चाहिए, सैलरी 1500 कतरी रियाल होगी। पाइप फिटर चाहिए, सैलरी 1300 कतरी रियाल होगी। स्कफ फोल्डर चाहिए, सैलरी 1300 कतरी रियाल होगी। मैसन ब्लॉक और टाइल चाहिए, सैलरी 1500 कतरी रियाल होगी। स्टील फिक्सर चाहिए, सैलरी 1300 कतरी रियाल होगी। और जनरल लेबर चाहिए, सैलरी 1300 कतरी रियाल होगी। इनके टेस्ट और इंटरव्यू 15 नवंबर को अल रहमान ट्रेड टेस्ट एंड टेक्निकल ट्रेनिंग सेंटर चांदनी चौक रावलपिंडी में होंगे। दोस्तों, रोजाना जॉब और वीजा की डिटेल सबसे पहले जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर करें। शुक्रिया।